الله الرحمن الرحيم يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من النار وأتممت عليكم نعمتي ورأيت لكم الإسلام دينا क्या कर रहे हैं? वालेकुम अस्सलाम, मैं अपने सफर का सामान तैयार कर रहा हूँ। आप जा कहाँ रहे हैं? कहीं आप हज के लिए तो नहीं जा रहे? हाँ हाँ, मैं हज पर ही जा रहा हूँ, क्योंकि ऐलान हुआ है कि हमारे प्यारे रसूल हज करने जा रहे हैं और सभी साथ चलने की तैयारियां कर रहे हैं। या अल्लाह, मुझे तो इस बात का इल्म ही न था। अच्छा, तो मैं भी चलता हूँ। क्या अब आप भी हमारे साथ चलेंगे? हाँ हाँ, क्यों नहीं। मैं अभी जाकर सफर की तैयारियां शुरू करता हूँ। धीरे धीरे मदीने के बहुत से लोग रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम के काफिले में शामिल हो गए और ये काफिला मक्के की जानिब चल पड़ा। रास्ते में और भी बहुत से लोग शामिल हो गए। जब काफिला मक्का पहुंचा तो मक्के की हर गली और हर कूचे से लबैक की सदा आने लगी। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहां पहुंचते ही हराम तशरीफ ले गए। वहां जाकर हां हजरत ने काबे का तवाफ किया। वो देखो, यमन की तरफ से एक बहुत बड़ा काफिला आ रहा है। हाँ, उसके सरदार हजरत अली अलैहिस्सलाम हैं। जब ये काफिला मक्का पहुंचा और वो देखो, हमारे प्यारे रसूल कितनी मोहब्बत और खुलूस से उस खुशनसीब शख्स का इस्तकबाल कर रहे हैं। शायद तुम नहीं जानते, ये हजरत रसूल के भाई हजरत अली अलैहिस्सलाम हैं। इन्होंने सबसे पहले इस्लाम कबूल किया और हर जंग में रसूल खुदा के साथ साथ रहे हैं। पैगंबर अकरम अली अलैहिस्सलाम अली ही रसूल के दिल की बात जानते। जब हज के सारे आमाल तमाम हो गए तो लोग रसूल के पास आकर जाने की इजाजत मांगने लगे। कई कारवां अपने अपने घरों की तरफ चल पड़े, कुछ ईरान की तरफ तो कुछ मिस्र की तरफ, कुछ इराक की तरफ और कुछ दीगर मुल्कों की तरफ। हजरत रसूल अकरम
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक बड़े कारवां के साथ मदीने की जानिब रवाना हो गए। अभी वो जोहरा ही पहुंचे थे कि गदीर खुम के पास जिब्रील अमीन आए और रसूल से कहा, اے رسول آپ اس پیغام کو پہنچا دیجئے جو آپ کے پروردگار کی طرف سے آپ پر نازل کیا گیا ہے، اور اگر آپ نے یہ کام نہ کیا تو اپنی رسالت کو نہیں پہنچایا، اللہ آپ کو ان لوگوں کے شر سے محفوظ رکھے گا۔ پیغمبر اسلام نے وحی کو دہرایا اور کھڑے ہو گئے، یہ دیکھ کر لوگوں کو بڑا تعجب ہوا اور انہیں رسول کی وحی کے بارے میں علم ہو گیا۔ اب رسول لوگوں تک اپنا آخری پیغام پہنچانے کے لیے تیار تھے، انہوں نے سب لوگوں کو اکٹھا ہونے کے لیے کہا۔ جو لوگ آگے نکل گئے تھے انہیں واپس بلایا اور جو پیچھے رہ گئے تھے ان کا انتظار کیا۔ تیزی سے وہاں آ رہا ہے، یا خدا کیا بات ہو گئی ہے جو اتنی تیزی سے آ رہا ہے؟ سلام علیکم۔ سلام، کہیے کیا بات ہے، آپ یہاں کیسے؟ مجھے رسول اللہ نے ایک ضروری پیغام لے کر بھیجا ہے، ان کا حکم ہے کہ سب لوگ غدیر خون میں ملیں، انہیں کچھ ضروری پیغام پہنچانا ہے۔ کیا سب لوگ؟ مجھے تو لگتا ہے شاید جنگ ہونے والی ہے، اس لیے تو سب کو آنے کے لیے کہا ہے۔ جب سب لوگ غدیر خم کے میدان میں جمع ہو گئے، تاریخ کی کتابوں کے مطابق جمع ہونے والوں کی تعداد تقریباً 125,000 کے قریب تھی۔ اس کے بعد رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے منبر بنانے کا حکم دیا۔ ارے میرے سمجھ میں نہیں آتا کہ کیا بات ہے، ایسا لگتا ہے کہ رسول بہت اہم بات بتانے والے ہیں۔ میرے بھی سمجھ میں نہیں آ رہا ہے، شاید جبرائیل نے کچھ بہت ضروری پیغام پہنچانے کو کہا ہے اور لوگ رسول کا پیغام سننے کے لیے بہت زیادہ بے چین ہیں۔ وہ دیکھو رسول منبر پہ تشریف رکھ رہے ہیں اور کچھ فرمانے والے ہیں۔ چلو چلو چل کر سنتے ہیں۔ رسول اکرم منبر پر تشریف لے گئے اور خدا کی حمد و ثنا کرنے کے بعد لوگوں سے پوچھا کہ کیا میں نے اللہ کا پیغام تم تک پہنچایا؟ سب لوگوں نے مل کر کہا، یقیناً آپ نے خدا کا پیغام ہم لوگوں تک پہنچا دیا۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے علی علیہ السلام کو بلایا
और उनका हाथ बुलंद करते हुए फरमाया, यानी मेरे बाद अली तुम्हारे वली और इमाम हैं। चारों तरफ तरह तरह की बातें होने लगी। कुछ लोग धीरे धीरे एक दूसरे से बात कर रहे हैं और कुछ बिला वजह के चिल्ला रहे हैं। जब पैगंबर इस्लाम ने इस पैगाम को पहुंचा दिया तो दूसरी आयत नाजिल हुई, اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. آج کے دن تمہارے لیے تمہارا دین کامل کر دیا اور تمہارے اوپر اپنی نعمتیں تمام کر دی اور اس بات سے راضی ہو گیا. अल्हम्दुलिल्लाह, रसूल ने एक और शक को दूर कर दिया। अब अली की विलायत पर किसी को शक नहीं होगा। हाँ हाँ, वही तो मैं सोच रहा था कि ऐसी कौन सी जरूरी बात है जिसके लिए रसूल अल्लाह ने हम सबको यहाँ बुलवाया था। वाकई अली की विलायत से जरूरी और क्या बात हो सकती है। सब लोग अपने अपने घरों को लौट गए और वक्त उठा गया। लोग ये वाकया एक दूसरे से दोहराने लगे और ये कहने लगे के रसूल ने उन लोगों को इतनी शदीद और चिलचिलाती धूप में वापस बुलाकर अली अलैहिस्सलाम की विलायत की मुकद्दस खबर दी थी। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।